अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हम सभी लोग जानते हैं कि जादू करने और इसे करवाने वाला शख्स अगर दोनों मुसलमान हैं तो दायरा इस्लाम से खारिज होकर काफिर हो जाते हैं, क्योंकि ये सीधा सीधा शिर्क है। और शिर्क इसलिए कि जादू के अंदर अल्लाह को छोड़कर शैतानी जिन्नात से मदद मांगी जाती है और बज़ाहिर इंसान को वही कुछ नज़र आता है जो कि जादूगर इनसे जिन्नात की मदद से किसी शख्स के दिमाग पर कब्जा करके इसे दिखाना चाहते हैं, लेकिन असल में ये सिर्फ नज़र का धोखा होता है। मिसाल के तौर पर इसकी मिसाल हमें कुरान पाक से मिलती है। जब फ़िरौन मिस्र के दरबार के अंदर जादूगरों ने अपनी रस्सियाँ डाली तो वो वहाँ मौजूद दरबार के अंदर सब लोगों को जादू की मदद से सांप नजर आने लगी, मगर असल में वो रस्सियाँ ही थी। इसके बाद जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसम मुबारक दरबारियों के सामने डाला तो वो हकीकत के अंदर एक बड़ा अफ्ताहा बनकर इन सांपों को निगल गया, जो कि असल में मौजज़ा था, ना कि कोई जादू। क्योंकि जादू तो सिर्फ नज़र का धोखा होता है, जबकि ये अफ्ताहा हकीकत के अंदर वही अफ्ताहा के अंदर बदला था, ना कि किसी नज़र के धोखे से। और यही वजह थी कि वहाँ मौजूद जादूगर जो कि अपने हुनर के अंदर माहिर थे, ये समझ गए कि ये दरअसल जादू नहीं बल्कि मौजज़ा है, और इसीलिए ईमान ले आए। क्योंकि जाहिर है वो अपने हुनर में माहिर थे, इसीलिए इस बात को समझ गए। ये बात आपने वीडियो के आखिर तक माइंड में रखनी है। रशियन टीवी चैनल पर कुछ दिन पहले एक 1.5 घंटे का इंटरव्यू एक ऐसी औरत से लिया गया जो कि मुसलसल कई सालों से काले जादू की प्रैक्टिस करती है। वो अपने इस काम में माहिर है। जब इंटरव्यूअर ने इसे सवाल किया कि क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि किसी शख्स पर चाह कर भी आप जादू ना कर सकी हो, या फिर इसमें आपको इंतहाई मुश्किल हुई हो, तो इसका जवाब क्या था ये जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे और आपको मुसलमान होने पर फख्र होगा कि बेशक अल्लाह का अपने पैगंबर पर उतारा गया एक एक पैगाम बिल्कुल हक और सच है, जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं। क्योंकि इसका कहना था कि जी हाँ, दुनिया के अंदर सिर्फ प्रैक्टिसिंग मुसलमान ही हैं जिन पर चाह कर भी मैं जादू नहीं कर पाती, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जिनकी सोच, इनका जिस्म, इनकी रूह सब पाक है। वो 5 वक्त की नमाज पढ़ के अपने रब के साथ हमेशा राब्ते के अंदर रहते हैं। इसीलिए मैं जब भी इन पर जादू करने की कोशिश करती हूँ कि शयातीन के जरिए इनके दिमाग पर कब्जा कर सकूं, तो कोई अनजानी सी ताकत का हल्का या कोई डोम इनके पास हर वक्त मौजूद मुझे ऐसा करने से रोकता है, और मेरे लिए इस काम को इंतहाई मुश्किल बना देता है कि एक पाक जिस्म के अंदर मेरे भेजे हुए खबीफ जिन्नात या शयातीन इस जिस्म पर हमला कर सकें। Yes, absolutely. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore. They do namaz every day and read prayers on a daily basis. They are constantly under some kind of a dome, so it is very difficult to influence them. When you start impacting a person, he begins to address in a prayer. Indeed, many of them are very different from those who come to church only when everything is bad in their life. They come to pray and then for 5 years they forget about God, some canons, and so on. Muslims, as a rule, passionately believe and passionately give energy to their egregore, and this egregore protects them very well. ये लोग हमेशा एग्रीगोर से राब्ते में रहते हैं। एग्रीगोर ऐसी रूहानी ताकत को कहते हैं जो कि इन्हें हर वक्त देख रही है, इनकी हिफाजत कर रही है, यानी खुदा की ज़ात। इसका मजीद कहना था कि क्योंकि मुसलमान लगातार अपने खुदा से राब्ते में रहते हैं तो मुझे वक्त ही नहीं मिल पाता कि इन्हें किसी गुनाह के अंदर उलझा सकूं। ये लोग इन लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं जो कि हफ्ते में एक बार चर्च आकर अगले 5 साल बाद दोबारा वहां पर चक्कर लगाते हैं, क्योंकि मुसलमान हर वक्त अपनी दुआ की सूरत में एक एनर्जी अपने रब के पास पहुंचाते रहते हैं, और बदले में इनका खुदा ना सिर्फ इनकी दुआओं को सुनता है बल्कि इनकी हिफाजत भी करता है और इनकी दुआओं का जवाब भी देता है। इसीलिए इनके दिमागों पर कब्जा करना इंतहाई मुश्किल है। इंटरव्यूअर ने अगला सवाल किया कि क्या तुम्हें लगता है कि इनका खुदा मेहरबान और अच्छा है? इसका जवाब था कि जाहिर है कि मेरे लिए तो नहीं, पर इनके लिए हाँ बिल्कुल है, क्योंकि मैं जब भी इन लोगों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती हूँ तो कोई चीज़ मुझे बाहर लाकर फेंक देती है। मैं किसी भी शख्स को इमेजिन या तसव्वुर करके शयातीन की मदद से इसके दिमाग पर कब्जा कर सकती हूँ, मगर जब भी किसी प्रैक्टिसिंग मुस्लिम की बारी आती है उसका तसव्वुर ऑटोमेटिकली मेरे दिमाग से मिटा दिया जाता है। मैं नहीं जानती कि कैसे, और ये बात साबित करती है कि वो शख्स किसी की हिफाजत में है। इंटरव्यूअर ने कहा कि क्या ऐसा सिर्फ मुसलमानों के केस में ही होता है? इसने जवाब दिया कि हाँ, मेरे साथ तो ऐसा ही होता है। अल्लाहु अकबर। ये अल्फाज एक गैर मुस्लिम जादूगरनी के हैं, किसी मुसलमान के नहीं। जब अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर फरमाता है कि हमने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया और जो भी अल्लाह की इबादत करके इसका कुर्ब हासिल करता है, अल्लाह ताला इसकी हिफाजत पर फरिश्तों को मामूर कर देता है, और अल्लाह ताला तुम्हारी दुआओं को सुनता है और अपनी रहमतें तुम पर नाजिल करता है जो कि शयातीन से तुम्हारी हिफाजत करती हैं। तो गैर मुस्लिम और एथियस्ट ये सवाल करते हैं कि साइंस क्योंकि इन चीज़ों का फिजिकल वजूद साबित नहीं कर सकती, लिहाजा हम इसे नहीं मानते।
یہ وہ کم عقل لوگ ہیں جو کہ مانتے ہیں کہ ان کا فزیکل جسم موجود ہے، پر اس کے ساتھ ساتھ ان کا کوئی سافٹ ویئر بھی موجود ہے جو کہ جسم کو چلا رہا ہے، یعنی کہ روح۔ یہ مانتے ہیں کہ ان کا دماغ تو موجود ہے، پر اس کے ساتھ ساتھ اس دماغ کے اندر سوچ بھی موجود ہے، اسے ہم دیکھ نہیں سکتے۔ یہ مانتے ہیں کہ گریوٹی بھی موجود ہے، الیکٹرو میگنیٹک فورس یا ریڈیشن وغیرہ سب موجود ہیں جو کہ ہمارے اس فزیکل ورلڈ کے اندر موجود ہیں، پر انہیں انسانی آنکھوں سے دیکھنا ممکن نہیں۔ یہ مانتے ہیں کہ انسان کے اندر غصہ، جیلسی، خوشی، یہ سب فیلنگز موجود ہیں جنہیں دیکھنا ممکن نہیں اور نہ ہی ثابت کرنا ممکن ہے، لیکن پھر بھی ان سب اندیکھی چیزوں پر یقین رکھتے ہیں۔ صرف یقین نہیں کرتے تو صرف ان باتوں پر جو کہ قرآن میں یا اسلامی تعلیمات کے اندر بیان کی گئی ہیں۔ اس سے بڑی منافقت بھلا کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اگر ان کا سٹینڈرڈ ایک ہی ہے تو ان سب نہ نظر آنے والی چیزوں کا فزیکل وجود پہلے ثابت کریں اور اس کے بعد اس پر یقین رکھیں۔ اللہ نے اس دنیا کے اندر کچھ میٹا فزیکل قانون ایسے رکھے ہیں جنہیں نہ انسانی آنکھیں دیکھ سکتی ہیں اور نہ ہی انسانی دماغ سمجھ سکتے ہیں۔ اپنی فیلڈ میں ماہر شخص ہی اپنے پروفیشن کے بارے میں حقیقت بیان کر سکتا ہے، تو کیا اس رشین جادوگرنی کا انٹرویو یہ ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں کہ نماز دن میں 5 مرتبہ کیوں فرض کی گئی؟ کیا اس لیے نہیں کہ انسان اپنے خالق کے مزید قریب ہو سکے، اور یہ نماز انسان کو بے حیائی، برائی سے روکے اور شیطانوں سے جو کہ گناہوں کے لیے انسانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں ان سے بچا کر رکھے؟ اب سوال یہ بھی ہے کہ اگر اللہ چاہتا تو بنا کسی نماز کے بھی اپنے ماننے والے بندوں کو ان شیطانوں سے بچا سکتا تھا، تو پھر نماز کیوں فرض کی گئی؟ تو اس کا جواب ہمیں سورہ ہجر کی آیت 39 کے اندر ملتا ہے کہ جب شیطان نے اللہ کو چیلنج کیا اور اس نے کہا کہ پروردگار، جیسا تو نے مجھے رستے سے الگ کیا ہے، میں بھی زمین کے لوگوں کے لیے گناہوں کو ان کی نظروں میں آراستہ کر کے دکھاؤں گا اور ان سب کو بہکاؤں گا، لیکن ان میں جو تیرے مخلص بندے ہیں ان پر قابو پانا میرے لیے انتہائی مشکل ہے۔ کیا یہ قرآن کے وہی الفاظ نہیں جو کہ یہ جادوگرنی اپنے انٹرویو میں دہرا رہی ہے؟ اس کے بعد اللہ پاک مزید فرماتا ہے کہ مجھ تک پہنچنے کا یہی سیدھا راستہ ہے، جو میرے مخلص نیک بندے ہیں ان پر تجھے کوئی اختیار نہیں کہ تو ان کو گناہوں میں ڈال سکے، ہاں مگر گمراہوں میں سے لوگ تیرے پیچھے چل پڑیں گے اور ان سب کے وعدے کی جگہ جہنم ہے۔ یعنی شیطان کا یہ وعدہ تھا کہ وہ انسانوں کو قیامت تک اپنی شیطانی فوج سے بہکائے گا، اور اس کے بہکاوے میں وہی شخص آئے گا جو کہ ناپاکی، بے حیائی اور گناہوں میں ڈوبا رہے گا، پھر چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔ کیونکہ اس جادوگرنی نے بھی بالکل یہی الفاظ استعمال کیے کہ پریکٹسنگ مسلم، یعنی نام کے نہیں بلکہ دین پر عمل کرنے والے مسلمان اس سے بچے رہتے ہیں۔ قرآن کریم میں ایک بار نہیں بلکہ اسی سے ملتے جلتے الفاظ سورہ الاعراف کی آیت 14 کے اندر کچھ اس طرح سے بیان ہوتے ہیں کہ اس نے یعنی شیطان نے اللہ سے کہا کہ مجھے اس دن تک کی مہلت عطا فرما جس دن لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے، یعنی قیامت تک۔ اللہ نے فرمایا کہ اچھا جا، تجھ کو مہلت دی۔ پھر شیطان نے کہا کہ تو نے تو مجھے معلوم کیا ہے، میں تیرے سیدھے راستے پر ان لوگوں کو بھی گمراہ کرنے کے لیے بیٹھوں گا، پھر ان کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے، یعنی چاروں طرف سے ان پر حملہ کرتا رہوں گا، اور تو ان میں سے زیادہ تر کو شکر گزار نہیں پائے گا، یعنی زیادہ تر لوگ گمراہ ہو جائیں گے۔ اس سے زیادہ آسان الفاظ کے اندر اور کھول کھول کر اللہ کی ذات انسانوں کو وارننگ دے کر اور بھلا کیسے سمجھائے؟ اور اگر اب بھی ہم لوگ نہ سمجھیں تو غلطی کس کی ہے، اللہ کی یا ہماری؟ ایک بار سوچئے گا ضرور۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ Is this some kind of a good egregore? Well, for them, yes. This egregore is good for adepts who contribute good energy to it. How do you sense it? For instance, you have found an energy trace of such person. What's next? Do you try to drag him somehow to visualize this threat and you fail? Or how do you do that? It disappears. I cannot get a grip on it. I focus on it, but something immediately knocks me out of the flow, just like that. Or I visualize a person in front of me clearly and can affect him even at a mental level, but some image is not created in my mind at all. I even look at a photo, reproduce an image, but it vanishes from my mind. Thus, I can clearly see that a person is covered with something. Does this only work with Muslims? It does for me.